24/7 Teachers Training, a lesson-by-lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम टीचर। स्नोमैन पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। ये सेशन 5वीं जमात की उर्दू के बाब नंबर 19 पर है, जो कि एक नज़्म पर मुश्तमिल है। नज़्म का उन्वान है बादल का गीत। आइए एक नज़र डालते हैं हासिलात ताल्लुम पर। सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि नज़्म व नस्र को फ़हम के साथ बुलंद ख़ानी या खामोश मुताला पढ़कर मुताल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें। एराब के बदलने से मानी की तब्दीली को समझकर अल्फाज को इस्तेमाल कर सकें। नज़्म को नस्र में तब्दील कर सकें। इबारत यानी नज़्म व नस्र पढ़कर उसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात को अख़ज़ करके बयान कर सकें और मुतरादिफ और मुतज़ाद के फ़र्क को समझकर बता सकें या लिख सकें। बच्चों को नज़्म के उन्वान तक ले जाने के लिए और उनकी किताबें खुलवाने से पहले आप एक मौज़ू तमहीद उठाएंगे, नज़्म के उन्वान का ऐलान करेंगे और फिर किताबें खुलवाएंगे। तमहीद उठाने के लिए दर्जे झैल निकात पेश हैं, ताहम ये हर्फ आखिर नहीं है। बेहतर से बेहतर तमहीद के लिए आपकी फिक्री जुस्तजू जारी रहनी चाहिए। दर्जे झैल सवालात की मदद से तमहीद उठाएं। पहला सवाल है, और ये सवाल आप जाहिर है कुछ मुख्तसर सी गुफ्तगू के बाद करेंगे और आप बात कहीं से शुरू कर सकते हैं, लेकिन एक जो मामूल का अंदाज है इस तरह के मौजू पर बात शुरू करने से पहले कि आप बच्चों से पूछ सकते हैं कि हाँ भाई मौसम कैसा है आजकल, क्या करते हैं वगैरह वगैरह, और फिर आप बारिश तक बात लाके आप पूछेंगे कि आप किस चीज से अंदाजा लगाते हैं कि बारिश आने वाली। जाहिर है इसका जवाब एक ही है और बड़ा आसान है कि बादल देखकर। तो यहाँ से फिर आप अगला सवाल पूछेंगे कि बादल देखकर आप कैसे कह सकते हैं कि इनमें पानी कम है या ज्यादा। बच्चे आसानी से बता पाएंगे कि बादलों की कैफियत देखकर, बादलों का रंग देखकर वो अंदाजा करते हैं कि बादलों में पानी कम है या ज्यादा। यानी अगर बादल गहरे हैं, काले रंग के बादल हैं या सफेद हैं, तो उससे अंदाजा होता है कि वो पानी से कितने भरे हुए हैं। अगला सवाल जरा इसको कहते हैं कि एक साइंसी सा सवाल है, आप बच्चों से पूछेंगे और बड़ा दिलचस्प सवाल है जो उन्हें सोचने पर मजबूर करेगा कि बादल कैसे बनते हैं और कहाँ से आते हैं। जैसे मैंने अर्ज किया कि इस सवाल के जवाब के तौर पर बच्चे अंदाजा लगाएंगे। कुछ जो साइंस पढ़ते हैं, जाहिर है बच्चे उनको मालूम है कि बादल कैसे बनते हैं, वो सही जवाब भी शायद दे पाएं, लेकिन ये हम तफसील से बात इसके बाद करेंगे, इसलिए कि नज़्म में भी ये पूरा जो अमल है उसको बयान किया गया है और यही इस नज़्म की खूबी है। आखिरी सवाल है कि बादल छा जाएं तो मौसम कैसा लगता है। बड़ा फिक्र अंगेज सवाल है और यकीनन बच्चे एक ही जवाब देंगे कि मौसम बड़ा अच्छा लगता है। दर्जे बाला सवालात पर मबनी गुफ्तगू के नतीजे में बच्चों को नज़्म के उन्वान तक ले जाएं। अब आप अशार की बहर और लय का ख्याल रखते हुए नज़्म की किरत करेंगे। आपके लिए मैं किरत करता हूँ। बादल का गीत। मेरा घर समंदर की गहराइयों में, मैं रहता था लहरों की परछाइयों में, कभी सीपियों में कभी काइयों में, मगर एक दिन शोख तपती शुआएं पुकारी कि आ तुझको तारे दिखाएं, उड़ाएंगी तुझको नशीली हवाएं, सितारों की धुन में वतन छोड़ आया, हवाओं ने शाखों पे मुझको बिठाया, समंदर से उठा पहाड़ों पे छाया, मगर तेज झोंके ने आफत ये ढाई, मुझे एक पर्वत की चोटी दिखाई, कहा इससे लड़कर दिखा मेरे भाई, मैं लपका तो पर्वत ने मुझको धकेला, वो अकड़ा मैं गरजा, वो बिफरा मैं खेला, पर अफसोस
فانی ہے کھیلوں کا میلہ، پہاڑوں نے ایسی مجھے پٹخنی دی کہ تنگ آ کے میدان کی میں نے راہ لی، مجھے لے اڑی شوخ پریاں ہوا کی، میں جب تھک گیا زور سے بلبلایا، ہواؤں کو بجلی کا کوندا دکھایا، ادھر سے نکل کر ادھر گھوم آیا، میں لپکا میں پلٹا میں گرجا میں چمکا، دھواں بن کے چھایا دیا بن کے دمکا، کسی کو نہ تھا رنج کچھ میرے غم کا، اب آیا تھا دھرتی پہ رونے رلانے، میں رویا تو دنیا لگی مسکرانے، یہ کیا راز ہے ہائے یہ کون جانے، میرے آنسوؤں سے زمین دھل چکی ہے، میری زندگی اس طرح گھل چکی ہے، مگر ایک گتھی تو اب کھل چکی ہے، یہ سب نالے دریاؤں میں جا گریں گے، یہ دریا سمندر میں جا کر ملیں گے، سمندر سے مل کر میرے دن پھریں گے۔ طلبہ سے نظم کی قرأت کروائیے، مناسب وقفوں میں تلفظ کی درستی کیجیے اور صحیح تلفظ کی ادائیگی کی مشق بھی کروائیے۔ اس ضمن میں درج ذیل الفاظ آپ کی خاص توجہ چاہیں، لیکن محترم ٹیچر ان الفاظ کے تلفظ کی بات کرنے سے پہلے میں آپ کی توجہ ایک اور اہم نقطے کی طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں۔ جب آپ طلبہ سے اس نظم کی قرأت کروائیں گے تو آپ بڑی توجہ کے ساتھ طلبہ کے نہ صرف تلفظ پر دھیان دیں گے بلکہ اس نظم میں ان کے زیر و بم پر آپ خاص توجہ دیں۔ میں نے کوشش کی اس نظم کی قرأت کرتے ہوئے کہ الفاظ کے زیر و بم کا میں خاص خیال رکھوں، اور کچھ الفاظ پہ زور دینا پڑتا ہے، کہیں آہستہ ہونا پڑتا ہے، یا خود بھی اس کی مشق کیجیے گا اور بچوں سے بھی قرأت کرواتے ہوئے ان کی ضرور رہنمائی آپ کیجیے گا۔ سمندر پہلا لفظ ہے، بس یہ کہنا کافی ہے اس لیے کہ مختلف انداز سے پڑھا جاتا ہے، اس لفظ کو سمندر کہہ دیتے ہیں لوگ، سمندر، جھونکے۔ مطلب ٹیچر آپ دیکھ رہے ہیں، ذرا غور کیجیے گا کہ یہ لفظ جھونکے جو ہے، آپ اسکرین پر دیکھیے، اس پر کوئی اعراب نہیں، جیم ہے جھے واو جھو۔ اگر یہ لفظ جھونکے ہوتا جو بعض اوقات کچھ لوگ پڑھ جاتے ہیں تو پھر جیم ہے جھے کے اوپر زبر ہوتی۔ کوئی اعراب نہ ہونے کا ایک ہی مطلب ہے کہ اس کی آواز او کی آواز ہے۔ اب او کی آواز کے لیے کوئی اعراب نہیں دیے جا سکتے۔ جھونکے، پٹخنی، خے پر زبر، پٹخنی نہیں ہم کہہ سکتے جو کچھ لوگ کہہ جاتے ہیں، پٹخنی، بلبلایا، دونوں جگہ کی بے کے نیچے زیر ہے، بلبلانا رونا، کوندا، بعض اوقات کچھ لوگ کوندا پڑ جاتے ہیں، یاد رکھنے کی بات ہے یہ لفظ کوندا ہے۔ مسکرانے، دیکھیے یہ لفظ ہم عام طور پر غلط بولتے ہیں اتفاق سے، مسکرانا کہہ دیتے ہیں، یعنی کاف پر پتہ ہی نہیں چلتا کہ زبر ہے یا جزم ہے۔ درست لفظ ہے مسکرانا، مسکراہٹ، مسکرانے۔ طلبہ کو مشکل الفاظ کے معنی بتائیے، سمجھائیے اور تختہ تحریر پر لکھیے۔ آپ کی آسانی کے لیے چند الفاظ اور ان کے معنی ذیل میں پیش کیے جا رہے ہیں۔ پرچھائیں، یہاں ظاہر ہے جب تک بول کے ہم بچوں کو نہیں بتائیں گے تو اس کو وہ پرچھائیں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پرچھائیں، عکس یا سایہ۔ سیپیوں، زبانی میں بعض اوقات کچھ لوگ اس کو سپی بھی پڑھ جاتے ہیں، سپیوں۔ سیپ کی جمع ہے، ایک قسم کی دریائی مخلوق جس کے اندر سے موتی نکلتے ہیں، سیپ۔ کائیوں، کائی کی جمع ہے، پانی کا سبز سا جالا، کہیں پانی کھڑا رہے اس میں ایسے کچھ پودا نما چیزیں اگ جاتی ہیں، اسے کائی کہتے ہیں اور اس کی جمع ہے کائیوں۔ تپتی،
गर्म होती, नशीली, मस्त, आफत, मुसीबत, पर्वत, पहाड़, बिफरा, बेकाबू हुआ, फानी, खत्म होने वाली, फना होने वाली, पटखनी देना, जमीन पर दे मारना। जब कभी लोग कुश्ती लड़ते हैं तो कुश्ती लड़ने के दौरान ये हरकत सामने आती है, एक्शन सामने आता है। तो एक पहलवान दूसरे पहलवान को पटखनी देता है, बिलबिलाया, बेकरारी से रोया, गिड़गिड़ाया। कौंदा, कौंदना से है बिजली की चमक। दमका, दमकना से है चमकना, जिसके मानी दमका, चमका। रंज, अफसोस। धरती, जमीन, लेकिन धरती और जमीन में बहरहाल फर्क है। धरती कुछ और एहसास देती है। गुत्थी, राज, गिरह। नज्म का मरकजी ख्याल बयान करें, हर शेर की नसरी तरतीब करें और उसका आसान फहम मतलब बयान करें। बेहतर तफहीम के लिए दर्ज झैल अहम निकात नोट करें। एक नुक्ता तो ये है कि ये कहानी है बादल के अपने घर यानी समंदर से चलने, बारिश की सूरत में बरसने और वापस घर जाने की। पूरी कहानी इस नज्म में बयान की गई है। और फिर अंदाज अगर अहमद नदीम कासमी साहब का हो तो क्या ही बात। अहमद नदीम कासमी बहुत बड़े शायर थे अपने वक्त के। शायर ने बारिश जैसे साइंसी अमल को खूबसूरत अशार में बयान किया है। आप बच्चों से पूछिएगा भी और उन्हें बताइएगा भी। पूछिएगा ये कि बारिश कैसे होती, यानी बारिश बनने से लेकर बारिश की जो ओरिजिन है इस पानी यानी समंदर से उठने से लेकर बारिश बरसने तक, और फिर वो जो बारिश का पानी बरसता है वो पानी वापस कहाँ जाता है, उस अमल तक, इस पूरे तवील अमल को अहमद नदीम कासमी साहब ने इंतहाई दिलचस्प और अदबी अंदाज में बयान कर दिया है। इस तरह की नज़में कम देखने को मिलती। अब नज़्म के चंद मिसरों में जिंदगी के बारे में दानिश की बातें हैं। ये इसका एक बहुत अहम पहलू है इस नज़्म का। मोहतरम टीचर, आप बच्चों को बताइएगा जरूर कि कुछ मिसरे हैं इसके जिनमें जिंदगी के बारे में अक्ल व दानिश की बातें हैं, विजडम जिसको हम कहते हैं। अब देखिए, सितारों की धुन में वतन छोड़ आया, बड़ा मानी खेज मिसरा है। यानी बारिश का पानी भी, वतन तो उसका समंदर है, लेकिन सितारों की धुन में तरक्की करने की ख्वाहिश के तहत वतन छोड़ दिया उसने। अब उसके अपने मुज़मिरात हैं। फिर है कि पर अफसोस फानी है खेलों का मेला। देखिए ये कितना गहरा मिसरा है। पर अफसोस फानी है खेलों का मेला। अब इसमें दानिश की बात क्या है कि इंसान जिंदगी में क्या क्या सोचता है, क्या क्या ख्वाहिशें रखता है, और सोचता वो मौत का नहीं सोचता। ये तो जिसको कहते हैं ना मुहावरतन 4 दिन की जिंदगी है। अब अगर 4 दिन की जिंदगी है तो फिर कुछ अच्छा काम कर जाओ, बंदों के हुकूक पूरे कर जाओ। और ये देखें, इस नज़्म में शेर है कि मैं लपका तो पर्वत ने मुझको धकेला, मैं अकड़ा में गर्जा, मैं वो बिपरा में केला। एक जंग है ना जिंदगी में, इंसान तो लड़ता रहता है। पर अफसोस फानी है खेलों का मेला। वक्त गुजरता है तो इंसान को पता ही नहीं चलता। एक शेर याद आ रहा है मोहतरम टीचर, सुन लें और इसको नोट कर लें, याद रखें। शायद किसी बूढ़े का शेर है ये कहा हुआ, कि आप इसको पॉज करके लिख लीजिएगा। बहुत खूबसूरत शेर है, जिंदगी की हकीकत को बयान करता है। और वो शेर ये है कि कोई तदबीर करो, वक्त को रोको यारो, सुबह देखी भी न थी, शाम हुई जाती है। एक और शेर जिसकी तफहीम के लिए आप बच्चों की मदद करेंगे, और वो ये है
کہ میں رویا تو دنیا لگی مسکرانے، یہ کیا راز ہے ہائے یہ کون جانے۔ اب اس میں دیکھیں کہ پورا شعر ہے کہ بایا تھا دھرتی پہ رونے رلانے، میں رویا تو دنیا لگی مسکرانے۔ اب اس میں خیال کیا ہے آپ بچوں کو بتائیے گا کہ وہ راز کی بات کیا ہے۔ میں رویا تو دنیا لگی مسکرانے، یہ کیا راز ہے ہائے یہ کون جانے۔ دوسروں کی خوشی کے لیے خود تکلیف بھی اٹھانی پڑتی ہے، یہ ہے اس میں راز۔ اگلا مصرع ہے اور یہ آخری مصرع ہے نظم کا محترم ٹیچر، کہ سمندر سے مل کر میرے دن پھریں گے۔ وہ جو آخری شعر پہ جو ہے نا کہ یہ سب نالے دریاؤں میں جا گریں گے، یعنی وہ جو پورا ایک سائنسی عمل تھا، جیسے احمد علیم قاسمی صاحب نے اپنی نظم بیان کیا ہے، سمندر سے اٹھنے سے شروع ہو کر سمندر میں واپس جانے تک کا عمل۔ یہ سب نالے دریاؤں میں جا گریں گے، یہ دریا سمندر میں جا کر ملیں گے، سمندر سے مل کر میرے دن پھریں گے۔ اب دن پھریں گا کیا مطلب ہے اس کا؟ اس میں یہ جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے، میں نے کوسین میں لکھا ہے، گھر کی اہمیت واضح کی گئی ہے۔ آپ دنیا بھر میں گھوما، جو گھر ہے آپ بچوں کو بتائیے گا گھر کی اہمیت کیا ہے۔ آپ کو سکون اور خوشی واپس گھر آ کے ہی ملتی ہے۔ انگریزی کی ایک پروورب ہے، آپ بچوں کو بتائیے گا، نوٹ کر لیجیے گا، ایسٹ اور ویسٹ ہوم از دا بیسٹ۔ ایک شعر اس ضمن میں آپ بچوں کو بھی سنا سکتے ہیں، یہاں آپ پاز کر کے اس کو لکھ لیجیے گا۔ جنگل ہے شہر اور شکاری ہے ہر طرف، جنگل ہے شہر اور شکاری ہے ہر طرف، آیا ہوں گھر میں صورت آہو ڈرا ہوا۔ آہو ہرن کو کہتے ہیں۔ کیا خوبصورت شعر ہے کہ جنگل کی طرح ہے شہر آبادی جہاں بھی آپ رہتے ہیں، اور ہر طرف شکاری ہے، میں گھبرا کے تنگ آ کے گھر آتا ہوں، ایسے جیسے ہرن اپنے گھر آتا ہے ڈرا ہوا۔ اب ہم آتے ہیں متعلقہ حاصلات تعلم کے حوالوں کے ساتھ مشق، زبان شناسی اور لکھائی کے کچھ اہم پہلوؤں کی طرف۔ سرگرمی ہے نظم کا خلاصہ لکھنا، صفحہ 118 پر۔ حاصل تعلم ہے طلبہ خلاصہ نویسی پر۔ یہ ضروری ہدایات جو بچوں کو آپ دیں گے، خلاصہ تو آپ بچوں سے لکھوا لیں گے، آپ ان کو گائیڈ بھی کر دیں گے۔ یہاں میں نے تحریری شکل میں خلاصہ نویسی کے جو اوصاف ہیں وہ میں نے لکھ دیے ہیں محترم ٹیچر آپ کے لیے۔ آپ بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ خلاصہ کیسا ہونا چاہیے، طلبہ متن کو سمجھ کر معنی اخذ کر سکیں اور غیر ضروری تفصیل کو منہا کر سکیں۔ پڑھ بھی دیتا ہوں۔ خلاصہ لکھتے ہوئے، یہ آپ یوں سمجھیے کہ یہ سمری ہے، انگریزی میں جیسے سمری لکھتے ہیں، جو عام طور پر اس کی بات آگے آئے گی کہ خلاصہ لکھتے ہوئے کچھ ضروری بات چھوٹنے نہ پائے، غیر ضروری باتوں کو چھوڑ دیا جائے۔ خلاصہ کم از کم الفاظ میں لکھا جائے، یہ آسان نہیں ہے۔ سبسٹیٹیوٹ مترادف الفاظ، یعنی ایسے الفاظ آپ کے ذخیرہ الفاظ میں ہونے چاہیے کہ بعض اوقات ایسا لفظ ہوتا ہے جو ایک جملے کی جگہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ الفاظ چاہیے آپ کو۔ زبان دانی کھیل ہی سارا الفاظ کا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ آپ کسی لفظ کو تب تک اپنا لفظ نہیں کہہ سکتے جب تک آپ کو اس کے معنی نہ آتے ہو۔ خلاصے کے جملوں میں ربط قائم رکھا جائے۔ اور آخری نکتہ ہے کہ خلاصہ اصل عبارت کے 1/3 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سیشن یہاں تک ہی محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ۔ اللہ